खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आपको सलाम। पहला कुरिन्थियों उसके 13वें बाब की 4थी आयत में लिखा है, मोहब्बत शेखी नहीं मारती और फूलती नहीं। बस जहां तक मौका मिले सबके साथ नेकी करें, खासकर अहले ईमान के साथ। गलतियों 6 बाब 10 आयत। आइए चंद लम्हों के लिए इस बात पर गौर करते हैं। मोहब्बत दूसरों की और फखर खुद की बेहतरी चाहता है। हम में से बेशतर लोग उन लोगों से झिझकते हैं जो अपने आप को बहुत आला समझते हैं और अपने आप को हर गुफ्तगू में मरकजी हैसियत देते हैं। शायद आप भी अपनी बातचीत में अपने ही बारे में गुफ्तगू करने की आजमाइश से उलझते होंगे। चाहे आप अपने बारे में कभी भी खुलम खुला शेखी नहीं मारते होंगे, लेकिन आप कभी कभार दूसरों के आपकी कामयाबियां तस्लीम न करने पर खुफिया तौर पर नाराज होते होंगे। ये है फखर की चालाकी। शेखी मारना हमेशा मोहब्बत की नफी करता है, क्योंकि ये दूसरों की जगह खुद को सरफराज करना है, अपने आप को अच्छा दिखाना जबकि दूसरों को कमतर। ये हसद और दूसरे गुनाहों को बढ़ाना है। अफसोस की बात है कि कलीसिया में भी शेखी मारना पाया जाता है। इसीलिए पौलुस ने हमें नसीहत की है कि अपने आप को उससे ज्यादा ना समझा करें जितना कि समझना चाहिए। रोमियो के खत के 12वें बाब की 3री आयत में लिखा है, मैं उस तौफीक की वजह से जो मुझको मिली है तुम में से हर एक से कहता हूँ कि जैसा समझना चाहिए उससे ज्यादा कोई अपने आप को न समझे, बल्कि जैसा खुदा ने हर एक को अंदाजे के मुआफिक ईमान तकसीम किया है, एतदाल के साथ अपने आप को वैसा ही समझे। ये बयान रूहानी नेमतों के पस मंजर में दिया गया है जो कि फखर की तरफ लेकर जा सकती हैं अगर फरोतनी और मोहब्बत के साथ इस्तेमाल न की जाएं। कुरिन्थियों के लोग रूहानी दिखावे के शिकार थे, जिनमें हर कोई तवज्जो हासिल करने और नुमायां होने में बरतरी का ख्वाहां था। नतीजतन उनकी इबादतें अबतरी में घिरी थीं। पहला कुरिन्थियों उसके 14वें बाब की 26वीं आयत में लिखा है, जब तुम जमा होते हो तो हर एक के दिल में मजमूर या तालीम या मुकाशफा या बेगाना जुबान या तर्जुमा होता है। वो सब बज़ाहिर अपनी रूहानी नेमतों का इजहार कर रहे थे, लेकिन बैक वक्त किसी भी और शख्स के लिए कोई लिहाज नहीं रखते थे। इसीलिए पौलुस ने इस पर बात खत्म की कि सब कुछ रूहानी तरक्की के लिए होना चाहिए। उनकी दूसरों के लिए मोहब्बत की कमी आया थी, क्योंकि वो लोग जो हकीकतन दूसरों से प्यार करते हैं खुद को सरबुलंद नहीं करते। वो दूसरों को अपने आप से ज्यादा अहम तसव्वुर करते हैं, बिल्कुल वैसे जिस तरह मसीह ने तब किया जब उसने अपने आप को हलीम कर दिया और हमारे गुनाहों की खातिर मुआ। इसके लिए हवाला देखें फिलिपियों का खत, उसका 2 बाब 3 ता 8वीं आयत। हमारा अपनी रूहानी नेमतों के बारे में शेखी मारना गैर माकूल बात है, क्योंकि हमने उन्हें हासिल करने के लिए कुछ भी नहीं किया। वो हमारी जाती सलाहियतों को पेश नहीं करती, वो खुदा के फजल को मुनक्किस करती हैं। इसीलिए पौलुस ने कुरिन्थियों की कलीसिया से पूछा, लिखा है, और तेरे पास कौन सी ऐसी चीज है जो तूने दूसरे से नहीं पाई, और जब तूने दूसरे से पाई तो फखर क्यों करता है कि गोया नहीं पाई। पहला कुरिन्थियों उसका 4 बाब 7वीं आयत। अब इस बात का इतलाक जिस्मानी सलाहियतों और साथ साथ रूहानी बातों पर भी होता है। आपके पास जो कुछ भी है खुदा की तरफ से एक नेमत है। इसीलिए लिखा है पहला कुरिन्थियों उसके 1 बाब की 31वीं आयत में, जो फखर करे वो खुदावंद पर फखर करे। सो हर रोज खुदा के फजल पर अपने मुकम्मल इन्हिसार का इकरार करें। उन नेमतों के लिए उसकी सिताइश करें जो उसने आपको सौंपी हैं। बस जहां तक मौका मिले सबके साथ नेकी करें, खासकर अहले ईमान के साथ। गलतियों 6 बाब 10 आयत। जब हम लफ्ज मौका पर गौर करते हैं तो ऐसा मालूम होता है जैसे ये एक खास वक्त हो। ऐसा लगता है कि जैसे कोई तकरीब या वाकया हो। जैसे कि हम कहते हैं, मेरे पास मौका था। हम अक्सर अपनी गुफ्तगू में इसी तौर पर इसका इस्तेमाल करते हैं, लेकिन यहां पर यूनानी लफ्ज कायरोस इस्तेमाल किया गया है और इसका मतलब एक खास वक्त या लम्हा या तकरीब या हालात का रूनुमा होना नहीं है। कायरोस का मतलब है जमाना, दौर या अरसा। सो जब तक हम इस दौर में हैं
یعنی اپنی نجات اور اپنے جلالی ہو جانے کے درمیانی زمانے میں، یعنی اس محدود سے زمینی وقت میں، تو سب کے ساتھ نیکی کریں۔ ہم اس نقطے سے آغاز کرتے ہیں، نیکی کریں۔ نیکی یونانی زبان میں بھی اس کا یہی مطلب ہے، نیکی یا بھلائی۔ جس نیکی کی بات پولس رسول کرتا ہے وہ ہے محبت، شادمانی، سلامتی اور امن، اور یہ سب چیزیں یعنی فلپیوں 4:8 کے مطابق جتنی باتیں سچ ہیں اور جتنی باتیں شرافت کی ہیں اور جتنی باتیں واجب ہیں اور جتنی باتیں پاک ہیں اور جتنی باتیں پسندیدہ ہیں اور جتنی باتیں دلکش ہیں، غرض جو نیکی اور تعریف کی باتیں ہیں۔ اور سارا نیا عہد نامہ ایسی آیات سے بھرا پڑا ہے جو ہمیں ایسی نیکی اختیار کرنے کی تعلیم دیتی ہیں۔ پہلا پطرس 2:15 میں یوں لکھا ہے، کیونکہ خدا کی یہ مرضی ہے کہ تم نیکی کر کے نادان آدمیوں کی جہالت کی باتوں کو بند کر دو۔ متی 5:16 میں لکھا ہے، اسی طرح تمہاری روشنی آدمیوں کے سامنے چمکے تاکہ وہ تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر تمہارے باپ کی جو آسمان پر ہے تمجید کریں۔ نیا عہد نامہ ہمیں بار بار نیکی کرنے کی، اپنے کردار سے ناقدین کو خاموش کرانے کی، اس تبدیلی کے عملی اظہار کی جو مسیح یسوع کے وسیلے سے ہماری زندگیوں میں رونما ہوئی ہے، اور دنیا کا نور بننے کی تلقین کرتا ہے۔ یہ ہے ہماری مسیحی گواہی کا محور و مرکز۔ جب تک ہم اپنی اس زمینی زندگی کے دور میں ہیں، آئیے ہم لوگوں کے ساتھ نیکی اور بھلائی سے پیش آئیں۔ آئیے ہم نیکی کرنے کے رویے سے پہچانے جائیں۔ تیتس 2:7-8 کے مطابق سب باتوں میں اپنے آپ کو نیک کاموں کا نمونہ بنا، تیری تعلیم میں صفائی اور سنجیدگی اور ایسی صحت کلامی پائی جائے جو ملامت کے لائق نہ ہو، تاکہ مخالف ہم پر عیب لگانے کی کوئی وجہ نہ پا کر شرمندہ ہو جائے۔ پھر 14 میں یوں لکھا ہے کہ جس نے اپنے آپ کو ہمارے واسطے دے دیا تاکہ فدیہ ہو کر ہمیں ہر طرح کی بے دینی سے چھڑا لے اور پاک کر کے اپنی خاص ملکیت کے لیے ایک ایسی امت بنائے جو نیک کاموں میں سرگرم ہو۔ پھر 3:8 میں یوں لکھا ہے، یہ بات سچ ہے اور میں چاہتا ہوں کہ تو ان باتوں کا یقینی طور سے دعویٰ کرے تاکہ جنہوں نے خدا کا یقین کیا ہے وہ اچھے کاموں میں لگے رہنے کا خیال رکھیں۔ یہ باتیں بھلی اور آدمیوں کے واسطے فائدہ مند ہیں۔ اور پھر 14 میں یوں لکھا ہے، اور ہمارے لوگ بھی ضرورتوں کو رفع کرنے کے لیے اچھے کاموں میں لگے رہنا سیکھیں تاکہ بے پھل نہ رہیں۔ یہ ہماری گواہی کا محور و مرکز ہے کہ ہم راست بازی بوئیں، روح میں رہتے ہوئے نیکی اور بھلائی کے بیج بوئیں، اور جیسا کہ 10 کے آخر میں وہ کہتا ہے کہ خاص کر اہل ایمان کے ساتھ، مسیحی ایمان کے گھرانے سے، خصوصاً ایماندار ساتھی ایماندار، ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ صرف اور صرف بھلائی ہی کرنا ہے، صرف بھلائی۔ افسیون 2:19 میں لکھا ہے، پس اب تم پردیسی اور مسافر نہیں رہے بلکہ مقدسوں کے ہم وطن اور خدا کے گھرانے کے ہو گئے۔ آپ اس کے خاندان کا حصہ ہیں جس سے آسمان اور زمین کا ہر ایک خاندان نامزد ہے۔ آپ خدا کا خاندان ہیں۔ آپ پر یہ لازم ہے کہ اپنے خاندان کے ساتھ نیکی اور بھلائی سے پیش آئیں۔ اس دنیا میں ایک اصول کار فرما ہے، آپ اسے نظر انداز نہیں کر سکتے اور نہ ہی اس سے بچ سکتے ہیں۔ یہ اثر رکھتا اور کام کرتا ہے۔ ساری کائنات کی بنیاد قوانین پر ڈالی گئی ہے جن میں جسمانی اور اخلاقی قوانین ہیں۔ خدا کے اخلاقی قانون کو اس تناظر میں ہم اس طرح بیان کر سکتے ہیں کہ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے، یا جو بو گے وہی کاٹو گے۔ سو اپنی زندگی جینے کے لیے، روح میں چلنے کے لیے یہ آپ کی تحریک ہونی چاہیے تاکہ آپ روح کا پھل حاصل کر سکیں۔ میں دوبارہ یہ کہوں گا کہ آپ روح میں بوئیں اور پاکیزگی کی فصل کاٹیں، اور پاکیزگی راست بازی کے بوئے ہوئے بیج کی فصل ہے۔ آمین۔ میرا نام تابش قاضی ہے اور یہ میسج آپ کو ڈیلی ورسز کی جانب سے بھیجا گیا ہے۔ سوموار سے جمعہ اپنے واٹس ایپ پر بائبل مقدس کی آیات اور ان کی وضاحت انگلش، اردو اور آڈیو میں حاصل کرنے کے لیے
ابھی اپنا نام اور شہر کا نام لکھ کر 0333 80 20 972 973 یا پھر 974 پر واٹس ایپ میسج کریں۔ خدا آپ سب کو برکت دے، آمین۔